बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूँ रियाज़ अहमद ख़ान और आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल रियाज़ अहमद ख़ान। प्यारे दोस्तों, जिस तरह से रोज़ाना की बुनियाद पर हमारे इस चैनल से वीडियोस अपलोड होती रहती हैं, तो आज का हमारा मौजू है ओवरसीज़ पाकिस्तानी के ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो है वो पाकिस्तानी माइशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और बहुत से मकदार में डॉलर की सूरत में ज़र मुबादला बेचते हैं। वीडियोस में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे इल्तिमास है कि मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलिए ताकि हमारी मालूमात पर मबनी तमाम वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहें। शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, बैरून मुल्क मुसाफिर लोग जो है उनको बहुत से मसाइल है और ख़ास कर कोरोना और लॉकडाउन के इन नामुसाइद हालात में उनके लिए बहुत सी मुश्किलात है और बहुत सी ऐसे लोग हैं जो कि कोरोना वायरस की वजह से बेरोज़गार हो चुके हैं, जो कि अपने अपने कमरों में बेरोज़गार, बेयार व मददगार पड़े हुए हैं। लेकिन हमारी हुकूमत उनके लिए कुछ नहीं कर रही है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनके अपने प्यारे वहाँ पर कोरोना वायरस की वजह से इंतकाल कर गए हैं और उनकी लाशें वहाँ पर बहुत देर तक पड़ी हुई थी। लेकिन वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुदाखलत पर वफाकी हुकूमत ने सऊदी अरब में कोरोना से जाँ बहक होने वाले पाकिस्तानी बाशिंदों की मैयतें वापस लाने के लिए इंतज़ामात कर लिए हैं और पहला तैयारा 8 मैयतें लेकर पहुँच भी गया है। लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए उन बेबस और मजबूर अहले वतन को परदेश में जिन कठिन मराहिल से गुज़रना पड़ा और ताहाल गुज़र रहे हैं, वो तारीख़ का एक अलमनाक और सियाह बाब बन चुका है। दियारी गैर में काम करने वाले ये अहले वतन हर मुसीबत और ज़रूरत के वक्त सबसे पहले और सबसे ज़्यादा अपने वतन के काम आए हैं। नवाज शरीफ की कर्ज उतारो मुल्क सवारो मुहिम से लेकर डैम फंड और अब कोरोना फंड के मामला तक हर मरहला पर हमारे ये मुसाफिर भाई सबसे ज़्यादा इखलास के साथ आगे आकर हुकूमतों की झोलियाँ भरते रहे हैं। इधर हुकूमत ने अपील की, उधर अगले ही रोज़ समंदर पार पाकिस्तानियों का जज्बे हुब्बुल वतनी जाग उठा और बैंकों का रुख करके गैर मुल्की ज़र मुबादला मुल्की ख़जाने में जमा कराने में लग गए। हैरत का मुकाम तो ये है कि इस दौड़ में बैरून मुल्क पाकिस्तानी सरमायादारों और सनतकारों से लेकर मेहनत कशों तक सब एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करते रहे। अगर बात मेहनत कशों की हो तो जिस मुश्किल से हमारे ये भाई बैरून मुल्क मेहनत मजदूरी करके पैसे कमाते हैं और जिस तरह अपना पेट काट काट कर और एक एक कमरे में दर्जन भर इकट्ठा रहकर वक्त गुजारते हैं, अगर कभी इन हक़ायक़ पर निगाह दौड़ाई जाए तो दिल यकीनन खून के आंसू रोने लगेगा। मगर इसके बावजूद अपने बच्चों का हिस्सा काट कर अपने वतन को देने वाले ये मेहनतकश कोरोना और लॉकडाउन के बाद से पैदा होने वाली सूरत हाल में जिस तरह हुक्मरानों की तरफ से नज़रअंदाज किए गए, इस पर पॉलिसी साज़ों की बेहिसी पर अफसोस और मज़म्मत के अल्फाज भी कम दिखाई देते हैं। एक अंदाज़े के मुताबिक बैरून मुल्क मौजूद पाकिस्तानी बाशिंदों की तादाद 90 लाख के लगभग है। कहा जाता है कि इनमें पख्तून मेहनतकशों की तादाद 30 लाख तक है। इस वक्त पाकिस्तानियों की सबसे ज़्यादा तादाद मशरक़ी वस्ता में मौजूद है। मुख्तलिफ़ रिपोर्टों के मुताबिक इनकी तादाद 47 लाख बनती है।
دوسرے نمبر پر برطانیہ ہے جہاں 12 لاکھ سے زائد پاکستانی موجود ہے۔ مشرق وسطیٰ کی بات کی جائے تو سب سے زیادہ پاکستانی سعودی عرب میں موجود ہے جن کی تعداد 26 لاکھ بتائی جاتی ہے۔ پھر متحدہ عرب امارات میں 15 لاکھ پاکستانی محنت مزدوری میں مصروف ہے۔ عمان میں 2,31,000، قطر میں 1,25,000، بحرین جیسے چھوٹے سے ملک میں بھی 1,17,000 اور کویت میں 1,09,000 پاکستانی مختلف پیشوں سے وابستہ ہے۔ یہ تمام پاکستانی ہر سال اربوں ڈالر کا قیمتی زر مبادلہ بھجوا کر ہماری معیشت کی رگوں میں تازہ اور ضروری خون شامل کرانے میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ حکومتی اعداد و شمار کے مطابق سال 2007 اور 2008 میں بیرون ملک پاکستانی باشندوں کی طرف سے 4.7 ارب ڈالر کا زر مبادلہ بھجوایا گیا تھا جو ان دنوں 670 ارب روپے بنتے تھے، جبکہ 10 سال بعد یعنی سال 2017-18 میں سمندر پار پاکستانیوں کی طرف سے 15 ارب ڈالر کا خطیر زر مبادلہ بھجوایا گیا جو کم و بیش 2,137 ارب روپے بنتے ہیں۔ یہاں یہ امر باعث حیرت ہے کہ دنیا بھر میں لاک ڈاؤن کے باعث روزگار سے محرومی کے باوجود پاکستانیوں نے اپریل کے مہینے کے دوران 1,79 کروڑ ڈالر کا زر مبادلہ بھجوایا جو گزشتہ سال کے اپریل کے مہینے کے مقابلے میں پھر بھی 10 لاکھ ڈالر زیادہ ہے۔ اسی طرح جولائی سے لے کر اپریل تک ہمارے ان جفاکش اور محنتی بھائیوں کی جانب سے 18,80 کروڑ ڈالر کا زر مبادلہ بھجوایا گیا، جبکہ گزشتہ مالی سال کے اسی عرصہ میں ترسیلاتی زر کی مالیت 17,80 کروڑ ڈالر تھی۔ یوں ان نامساعد حالات میں بھی ہمارے ان بھائیوں نے ملکی معیشت میں تازہ خون شامل کرانے کا سلسلہ جاری رکھا اور گزشتہ سال کے مقابلے میں تاحال 1 ارب ڈالر یعنی 5.5% زیادہ زر مبادلہ بھجوایا۔ مگر اس کے باوجود جب انہوں نے رمضان اور عید کے لیے وطن واپس آنا چاہا تو دفتر خارجہ، وزارت سمندر پار پاکستانیز اور ہمارے سفارتخانوں نے جس طریقے سے ان کو نظر انداز کیا، اس نے آج بہت بڑے المیہ کو جنم دیا ہے، جس کا ثبوت سعودی عرب میں کورونا سے جاں بحق ان بدقسمت پاکستانیوں کی بے گور و کفن پڑی ہوئی لاشیں ہیں۔ جب سوشل میڈیا پر ویڈیوز وائرل ہوئیں تو حکومت کو ہوش آیا۔ ہم نے اپنے ان بھائیوں کے ساتھ جو سلوک کیا ہے، بحیثیت پاکستانی میں خود کو سب سے زیادہ شرمسار محسوس کرتا ہوں۔ کاش ہماری حکومت کو پہلے ہوش آتا، آنے والے مہنگے ٹکٹ کے ذریعے اس طرح نہ لٹتے اور نہ ہی لاشوں کی واپسی کے لیے یوں خوار ہونا پڑتا۔ اب بھی وقت ہے، جو محنت کش واپس آنا چاہتے ہیں ان کے لیے زیادہ سے زیادہ پروازوں کا بندوبست کر کے کم سے کم قیمت پر ٹکٹ فراہم کرنے کا بندوبست کیا جائے۔ اس ضمن میں بھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ہی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں پختون محنت کش وطن واپسی کے خواہش مند ہے۔ دوستو، اگر میری اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے پسند کیا ہے اور پسند آ گئی ہے آپ لوگوں کو تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیے۔ والسلام۔